बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का आज पहला इम्तिहान है। पहली दफा सुहेल आफरीदी वफाकी हुकूमत और तमाम सूबाई हुकूमतों के सामने इमरान खान को रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं। क्या सुहेल आफरीदी इमरान खान के इस इम्तिहान में कामयाब हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे? क्योंकि इमरान खान 2 दिन पहले तक तो सुहेल आफरीदी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार कर चुके हैं और वो कह चुके हैं कि वो इमरान खान से बहुत खुश हैं, सुहेल आफरीदी से बहुत खुश हैं। एनएफसी अवार्ड्स एनएफसी यानी कि नेशनल फाइनेंस कमीशन का जो इजलास है, इब्तदाई इजलास है, पहला इजलास है आज, वो इजलास इस वक्त भी जारी है। उस इजलास में सुहेल आफरीदी ने तमाम तर जो मुतालबात हैं वो वफाकी हुकूमत के सामने रखे हैं। एनएफसी अवार्ड्स है क्या, एनएफसी है क्या, और उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे और फिर सूबों की शेयर्स के हवाले से कुछ मुतालबात सुहेल आफरीदी ने रखे हैं, उस पर भी जब बात करेंगे। दूसरे हिस्से में बात करेंगे हमारे मुल्क में आइन और कानून के निज़ाम के हवाले से। एक जज साहब जिनके बेटे ने एक गाड़ी इसकी टक्कर से जो है वो 2 लड़कियां जाबाक हुई और उन दोनों लड़कियों के घर वालों से रब्ता किया गया डील के लिए, लेकिन उनके घर वालों ने इनकार कर दिया। आगे क्या होगा और जज साहब ने 2 दिन बाद अपनी जो अदालत है वो संभाली क्यों है, उस पर बात करेंगे। वीडियो का बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, एनएफसी अवार्ड्स नेशनल फाइनेंस कमीशन, इसमें सूबों को शेयर जो हैं वो दिए जाते हैं। सूबों का बजट बेसिकली इसमें जो वो डिसाइड किया जाता है। अब एनएफसी अवार्ड में एक तरमीम में ये बात वाज़ेह कर दी गई है कि बाय मेजॉरिटी के डिसाइड किया जाएगा कि किसको कितने शेयर दिए जाएंगे। नंबर गेम के हवाले से जो मैंने एक बात की थी वो ये थी कि सुहेल आफरीदी जो है वो इस वक्त इजलास में मौजूद हैं। इजलास में चारों सूबों के वज़ीर खजाना मौजूद हैं, वज़ीर आज़म खुद मौजूद हैं, वज़ीर खजाना पाकिस्तान के जो वज़ीर खजाना है मोहम्मद औरंगजेब साहब वो भी मौजूद हैं। अब सुहेल आफरीदी ने जो मुतालबात रखे हैं जरा उस पर पहले बात करते हैं। सुहेल आफरीदी ने जो है वो दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग का हिस्सा है 1% से बढ़ाकर 3% करने का मुतालबा किया है। फैसले का मजमूई शेयर जो है, सूबे का जो मजमूई शेयर है वो 14.62% से बढ़ाकर 19.62% करने का मुतालबा किया है और सूबे ने आइन के आर्टिकल 161 से मुतालिक मसाइल हल करने का मुतालबा किया है। पेट्रोलियम मसनूआत पर एक्साइज ड्यूटी के फार्मूले में तरमीम की सिफारिश भी की है। गैस पर लगने वाली एक्साइज ड्यूटी पर नजरसानी की भी सिफारिश की है। खैबर पख्तूनख्वा की विंडो फॉर लीवी से मुतालिक जो है वो तनाजात हल करने की तजवीज़ भी सुहेल आफरीदी ने दी है और केपीके ने एनएफसी अवार्ड इजलासों के लिए माहाना शेड्यूल बनाने का मुतालबा भी जो है वो इस इजलास के दौरान किया है। और सूबाई हुकूमत ये कह रही है कि मौजूदा एनएफसी आर्टिकल 160 के से मुताबिकत नहीं रखता और साबिक फाटा की अदम शमूलियत से मौजूदा एनएफसी आइनी तौर पर मुतनाज़ा है और सूबा सिंध और खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सूबाई शेयर में कमी की मुखालफत जो है वो की गई है। अच्छा, अब एनएफसी अवार्ड जो है वो उसका इजलास जो है वो आज सुबह 11 बजे शुरू हुआ और इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ तो तकरीबन 1:30 बजे का टाइम है और इस वक्त भी वो इजलास जो वो जारी है। एनएफसी अवार्ड में वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी जो है मौजूद हैं और वो अपने सूबे की नुमाइंदगी कर रहे हैं। इमरान खान की नुमाइंदगी आप कह लें कि वो कर रहे हैं। आज वज़ीर-ए-आज़म से भी सुहेल आफरीदी की मुलाकात मुतवक्के है और वज़ीर-ए-आला बनने के बाद पहली दफा सुहेल आफरीदी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। लेकिन एनएफसी अवार्ड्स में बाय मेजॉरिटी वाला जो मामला है उस पर इस वक्त नजर ये आ रहा है कि हो सकता है कि सुहेल आफरीदी जो हैं वो हुकूमत को कायल करने पर नाकाम हो जाएं, क्योंकि जो इस वक्त हालात नजर आ रहे हैं और जिस तरह हुकूमत ने इस वक्त नंबर गेम बनाई है इजलास के अंदर, क्योंकि जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट है वो भी वफाकी हुकूमत का साथ देगी। सिंध हुकूमत हो सकता है कि थोड़ा राइट लेफ्ट हो, लेकिन अगर सिंध हुकूमत नहीं भी होती तो उस वक्त भी हुकूमत के पास नंबर जो है वो पूरे होंगे, तो वो फिर 3-2 की मुनासबत से सुहेल आफरीदी की जो बात है, जो तजावीज़ हैं वो नहीं मानी जाएंगी। गुज़िश्ता रोज से एक बहस चल रही थी कि सुहेल आफरीदी एनएफसी अवार्ड में शिरकत नहीं करेंगे, लेकिन इमरान खान की बहन उज़मा खान ने इमरान खान से मुलाकात की थी और हो सकता है कि इमरान खान ने उनके थ्रू ये कहलवाया हो बाहर आकर के वो सुहेल आफरीदी जो है एनएफसी अवार्ड में शिरकत कर सकते हैं, इजलास में जो शिरकत कर सकते हैं। अब एक चीज ये भी है कि जो सिंध हुकूमत है उन्होंने सूबों ने जो है वफाक को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया और सिंध और खैबर पख्तूनख्वा ने जो है मालियाती अवार्ड के मुताबिक हिस्सा देने का मुतालबा जो है वो किया और एनएफसी अवार्ड में किसी भी किस्म की कटौती भी सूबों के तहफ़्फ़ुज़ात है और एनएफसी अवार्ड पर मुशावरत जल्द अज जल्द मुकम्मल की जाए, ये कहा गया है। तमाम सूबों की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है इस एनएफसी अवार्ड के अंदर। अब एक चीज ये है कि सुहेल आफरीदी जो है वो इस एनएफसी अवार्ड में मुलाकात के बाद जो है वो अडयाला जेल इमरान खान से मुलाकात के लिए जाएंगे और वहां पर उनकी मुलाकात इमरान खान से मुमकिन तौर पर नहीं करवाई जाएगी। इससे पहले 90 दफा सुहेल आफरीदी मुलाकात के लिए जाएंगे। गुज़िश्ता रोज तक एक नई कयास आराइयां जो है वो चल रही थी कि सुहेल आफरीदी इमरान खान से मुलाकात के लिए आएंगे तो वो एनएफसी अवार्ड में नहीं आएंगे। अच्छा, फिर कुछ लोगों ने ये भी कहा कि अगर एनएफसी अवार्ड में आएंगे तो वो इमरान खान के साथ नहीं है, इमरान खान के साथ सिंसियर नहीं है।
پھر جو ہے وہ سہیل آفریدی آج وہاں پر گئے ہیں اور انہوں نے عمران خان کی نمائندگی جو ہے وہ NFC ایوارڈز کے اندر کی ہے. میں پہلے دن سے ہی کہہ رہی ہوں کہ سہیل آفریدی عمران خان کا بہترین انتخاب ثابت ہوں گے ان فیوچر. اس وقت بھی سہیل آفریدی گراؤنڈ لیول پر اگر آپ دیکھیں تو علی امین گنڈا پور 2 سال وزیر اعلیٰ رہے ہیں اور 2 سال کی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ شپ میں علی امین گنڈا پور نے کوئی ایسا خاص قدم نہیں اٹھایا, کوئی ایسا خاص کام نہیں کیا جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ علی امین گنڈا پور نے عمران خان کی رہائی کے لیے کام کیا. لیکن سہیل آفریدی جو ہے نو ڈاؤٹ کہ وہ علی امین گنڈا پور سے بہت بہت اچھا کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. بہرحال NFC کا جو اجلاس ہے وہ اس وقت بھی جاری ہے اور اجلاس کے اختتام پر اعلامیہ بھی آئے گا اور اس اعلامیہ میں پھر جو کچھ ہوگا انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سے جب آپ کو آگاہ کریں گے. ناظرین اب ہم آتے ہیں ایک افسوسناک واقعے کی طرف. پیر اور منگل کی درمیانی شب کو اسلام آباد میں ڈی چوک ریڈ زون, مین ریڈ زون ہے وہ, وہاں پر ایک جج صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محمد آصف جو کہ کوئٹہ سے ٹرانسفر ہو کر آئے, یعنی کہ ڈوگر صاحب سے ٹرانسفر ہو کر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ آئے تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ وہ آ گئے اور یہاں پر ان کا بیٹا جس کی عمر 16 سال بتائی جا رہی ہے وہ جو ہے B8 گاڑی میں اپنے 2 دوستوں کے ہمراہ اسلام آباد کی سڑکوں پر آپ آوارہ گردی کہہ لیجیے کہ وہ کر رہا تھا. اب وہاں پر آ گیا, جیسے باہر نکلے تو یہ جو مین روڈ ہے ڈی چوک والا جو روڈ ہے, ڈی چوک روڈ کے بالکل رائٹ سائڈ پر جو ہے وہ روڈ جاتی ہے PNC والی سائڈ سے آتی ہے. 2 لڑکیاں جو کہ شاید PNC میں جاب کرتی تھی, دونوں لڑکیاں جو ہیں وہ اسکوٹی پر تھیں اور ان کے بیٹے نے اسپیڈ میں تھا تو اس میں اسپیڈ میں جو ہے وہ آتی ہوئی دونوں لڑکیوں کو کچلا اور دونوں لڑکیاں, ایک لڑکی کی موقع پر ڈیتھ ہوگی, دوسری لڑکی کی سانسیں چل رہی تھیں. لیکن جیسے ایکسیڈنٹ ہوا پولیس وہاں پر پہنچی اور پھر جو ان کا بیٹا تھا اس نے یہ بتایا کہ جی میں ایک جج کا بیٹا ہوں. تو اس لڑکے نے پھر اپنے ظاہر ہے پھر والد صاحب کو بولا, جج صاحب خود بھی موقع پر پہنچ گئے. جج صاحب نے اپنے بیٹے کو گھر پہنچایا, یعنی کہ یہ واقعہ تقریباً رات 11 بجے کا, اور صبح 4 بجے جا کر اس واقعے کی FIR ہوئی اور 4 بجے کے بعد اس بچے کی جو گرفتاری ہے, لڑکی کی جو گرفتاری ہے وہ عمل میں لائی گئی. جسٹس محمد آصف صاحب جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس وقت جج ہیں, انہوں نے اپنے بیٹے جو ان کا بیٹے کا ٹرائل ہے وہ کیا تھا شائستہ کنڈی جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں, شائستہ کنڈی صاحبہ, انہوں نے کیا اور انہوں نے کہا کہ جی قانون سب کے لیے ایک جیسا ہے. انہوں نے غالباً اس کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا تھا. اب جسمانی ریمانڈ تو منظور ہو گیا, لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا اس بچے کو کیا ان 2 لڑکیوں کو انصاف ملے گا, کیونکہ جب بتایا یہ جا رہا ہے فیصل عباس ہیں, صحافی ہیں, ان کو میں نے پڑھا ہے اور 1-2 لوگوں کو پڑھا ہے, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جج صاحب جو ہے موقع پہ موجود رہے اور پھر جب سارا واقعہ ہو گیا تو جج صاحب جو ہے وہ اپنے بیٹے کو انہوں نے گھر بھجوایا, پھر اس کے 2 دوستوں کو بھی وہاں سے فرار کروایا, اور اس کے بعد پھر گاڑی بیسیکلی ان کا بیٹا چلا رہا تھا تو پھر مقدمہ بھی ان کے بیٹے پر بنتا ہے. لیکن بیٹے کی چونکہ عمر 16 سال ہے, انڈر ایج ہے, تو انڈر ایج کا ایک بیانیہ بنا کر یا انڈر ایج کو ایک ریزن بنا کر ان کے بیٹے کو ممکنہ طور پر رہا کر دیا جائے گا. لیکن 4 روزہ جسمانی ریمانڈ اس کا کیا گیا ہے. اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس محمد آصف صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے بیٹے کو فرار کروایا, وہ سارا کیا. CCTV فوٹیج جو ہے وہ غائب کر دی گئی. اب CCTV فوٹیج کس نے غائب کی اور غائب کرنے کی وجہ کیا اور کیوں غائب کی, یہ بہت بڑا جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے, کیونکہ CCTV فوٹیج غائب کرنا کسی طور بھی درست اقدام نہیں ہے. کوئی بھی جرم ہو اس کی CCTV فوٹیج جو ہے موجود ہونی چاہیے, کیونکہ وہاں پر کیمراز لگے ہیں. آپ اندازہ یہ کیجئے کہ یہ وہ اسلام آباد ہے, یہ وہ ریڈ زون ہے جہاں پر اگر تحریک انصاف کا کوئی بندہ جھنڈا بھی لہرائے تو ایک بویلا کھڑا کر دیا جاتا ہے اور گرفتاریاں اور پھر مقدمے اور وہ سارا کچھ. لیکن ایک بندہ, ایک لڑکا, 16 سال کا لڑکا اگر گاڑی چلاتے ہوئے وہ اپنی گاڑی سے 2 لڑکیوں کو جو ہے قتل کر دیتا ہے, 2 لڑکیوں کو مار دیتا ہے, تو اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں بنتا. اگر بنتا بھی ہے تو ایسی دفعات کے ساتھ بنتا ہے کہ ہر ممکن کوشش کی جائے گی, اور بلکہ ممکن کوشش نہیں, اس کی ضمانت بھی جو ہے وہ ہو جائے گی. یہ ہمارے ملک کا جو ہے وہ نظام ہے. بہرحال ابوذر اس وقت جو ہے وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے, اس کا ریمانڈ دیا جا چکا ہے اور ریمانڈ جو ہے وہ تقریباً میرا خیال ہے 2 دن مزید اب جو ہے وہ رہے گا. اب دیکھنا ہے کہ آنے والے وقتوں میں اس کیس کے حوالے سے کیا اطلاعات جو ہے وہ آئیں گی. اینڈ میں ہم ذرا تھوڑی سی بات کر لیں جیسے محسن اختر کیانی کے حوالے سے. جوڈیشل کمیشن کا اجلاس تھا پرسوں, اور اس اجلاس میں جو ہے کہا گیا کہ جوڈیشل کمیشن اجلاس میں جو یہ کہا گیا تھا کہ جسٹس محسن اختر کیانی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج جو ہے بنایا جائے, اور یہ سجیشن دی تھی جسٹس منیب اختر صاحب نے. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ بائی میجورٹی یہ فیصلہ ہوا کہ جسٹس محسن اختر کیانی کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ نہیں لایا جائے گا. اب جسٹس محسن اختر کیانی نے کل ایک کیس میں ریمارکس دیے تھے, لیکن اب ان کیس کو شاید یہ وہ ریمارکس جو ہے اسی بنیاد پر جو ہے وہ دیے گئے ہوں, لیکن آنے والا وقت جو بتائے گا. لیکن یہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ آئین اور قانون کا حال ہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. میں یاد رکھنا بہت